पाकिस्तान ने बांग्लादेश को हरा कर एशिया कप फाइनल का टिकट कटवा लिया। बांग्लादेश टीम की 136 रन के हदफ में 124 रन पर हिम्मत हार गई। मोहम्मद हारिस 31 रन बनाकर नुमाया रहे। मोहम्मद नवाज 25, शाहीन शाह अफरीदी 19, कप्तान सलमान अली आगा 19, फखर जमान 13, साहबजादा फरहान 4 और हुसैन तलब 3 रन के इनफरादी स्कोर पर आउट हुए। शाहीन शाह अफरीदी और हारिस रऊफ ने 3-3 विकेटें हासिल की। कौमी टीम इतवार को रिवायती हरीफ भारत के खिलाफ मैदान में उतरेगी। छह तैयारे गिराना भारत की छेड़ बन गया। हारिस रऊफ और साहबजादा फरहान के इशारे पर बीसीसीआई तिलमिला उठा। आईसीसी को पाकिस्तानी खिलाड़ियों की शिकायत लगा दी। साहबजादा फरहान ने भारत के खिलाफ मैच में 50 के बाद बल्ले को राइफल बनाकर जश्न मनाया। क्रिकेट वेबसाइट के मुताबिक हारिस रऊफ ने दौरान फील्डिंग बाउंड्री लाइन पर भारतीय शौकीन के सामने जहाज गिरने के मनाजिर के इशारे किए थे। मातहत दरिया में 63 जजेस के तबादलों के अहकामात जारी। 53 एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज और 10 सीनियर सिविल जज शामिल। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम की मंजूरी के बाद तबादलों का नोटिफिकेशन जारी। डेंगू मच्छरों की अफजाइश में तेजी से इजाफा। महकमा सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सूबे भर में डेंगू के 39 कन्फर्म केसेस रिपोर्ट हुए। मरीजों की मजमूई तादाद 1175 तक जा पहुंची। लाहौर में एक रोज में डेंगू के 8 केस सामने आए। माहिरीन सेहत ने शहरियों को हिदायत की है कि वो अपने घरों और आसपास के इलाकों में सफाई का खास ख्याल रखें, पानी को जमा न होने दें और डेंगू से बचाव के इकदामात को यकीनी बनाएं। तजवीज़ हम ये करते हैं कि पाकिस्तान के तमाम डिवीजन्स को जो 33 हैं उन्हें अलग अलग सूबा बनाया जाए। सब जगह पे मैनेजेबल साइज़ और मैनेजेबल पॉपुलेशन के साथ बने। हमारी हालत इस वक्त ये है कि पंजाब एक ऐसा यूनिट है जो 51% ऑफ फेडरेशन है। दुनिया में कोई फेडरेशन ऐसी नहीं है, कोई मुल्क ऐसा नहीं है जिसकी एक फेडरेटिंग यूनिट बाकी पूरे मुल्क से बड़ा हो। हमारी आबादी 250 मिलियन है और 25 मिलियन स्कूल नहीं जा रहे। तकरीबन 50% ऐसे बच्चे हैं जो क्लास 5 में पढ़ते हैं और क्लास 2 की बुक नहीं पढ़ सकते। मुल्क में मसाइल के खात्मे के लिए नए सूबे बनने ज़रूरी है। पंजाब आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है। इसके 33 डिवीजन्स को अगर सूबे में मुंतकिल किया जाए तो आवामी मसाइल का काफ़ी हद तक हल हो जाए। चेयरमैन पंजाब ग्रुप में आमिर महमूद का फर्स्ट यूनिवर्सिटी में एपसेप के ज़ेर एहतमाम तकरीब से खिताब। बोले, हमारी आबादी 25 करोड़ है जिसमें से 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जा रहे। हमें तरक्की के लिए किसी रास्ते का इंतखाब करना होगा। मुल्क पब्लिक वेलफेयर के लिए बनते हैं। आम तौर पे 3 टियर गवर्नेंस जो है वो मुल्कों में होती है, एक फेडरल लेवल पे, एक सूबे के लेवल पे और एक लोकल लेवल के ऊपर। तो इस तरह से वेलफेयर जो पब्लिक की है उसको यकीनी बनाने में जो मुल्क हैं, जिन लोगों ने तरक्की की है, जिन मुल्कों ने वो तरक्की कर सके हैं कि उन्होंने अपनी चीज़ों को, अपनी गवर्नेंस को डिसेंट्रलाइज किया और लोगों के मसाइल उनके घर की दहलीज पे हल करने की कोशिश की। मुल्क चलेगा, मुल्क आगे बढ़ेगा, मुल्क तरक्की करेगा तो आप सब तरक्की करेंगे। खुदा न खास्ता अगर मुल्क तरक्की नहीं करेगा तो फिर कुछ लोग तरक्की करते हैं और वो भी कोई ज़्यादा काबिल इज़्ज़त नहीं ठहरते। मुल्क आगे ना बढ़ने की सूरत में कुछ लोग ही तरक्की करते हैं। मुल्क की तरक्की से आपकी तरक्की मुमकिन है। हमें खुद से अपने काम ठीक करने चाहिए। सिस्टम को दुरुस्त करना हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। चेयरमैन पंजाब ग्रुप आमिर महमूद का तकरीब से खिताब। बोले, दुनिया में लीडरशिप मिडिल क्लास से आती है। भारत में चाय बनाने वाला वज़ीर आज़म बन गया। नौजवान अपनी जिम्मेदारी ज़रूर पूरी करें। शहरों में मसावी तरक्की से ही मसाइल हल होंगे। आपको
صرف کمپیٹنس آگے نہیں لے کے جا سکتی. بالکل ٹھیک ہے, آج کل وہی یونیورسٹیز آگے ہیں جو ٹیکنالوجی میں آگے ہیں, آج کل وہی ملک آگے ہیں جو ٹیکنالوجی میں آگے ہیں, اور فاسٹ کا جو مقام پاکستان میں ہے وہ بہت بڑا مقام ہے. پاکستان کو اگر ٹیکنالوجی انیبل کیا ہے, کسی بھی سافٹ ویئر ہاؤس میں جائیں, اگر ہم ٹیکنالوجی میں مقابلہ کر پا رہے ہیں, اے آئی پہ مقابلہ کر پا رہے ہیں, مشین لرننگ میں مقابلہ کر پا رہے ہیں, ڈیپ لرننگ میں مقابلہ کر پا رہے ہیں, سائبر سیکیورٹی میں مقابلہ کر پا رہے ہیں, تو ہر ایک سافٹ ویئر ہاؤس میں, ہر ایک آرگنائزیشن میں, ہر سرکاری ادارے میں آپ کو فاسٹ کے گریجویٹ ملیں گے. نہ صرف انڈیویجول کریکٹر پہ محنت کرنا پڑے گی, بلکہ ہمیں اس ملک کے سسٹم کو, گورننس ماڈل کو ٹھیک کرنا پڑے گا. چیئرمین سپیریئر گروپ آف کالجز چودھری عبدالرحمان کہتے ہیں پاکستان میں 60 سے 65% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے. آج وہی جامعات ترقی کر رہی ہیں جو ٹیکنالوجی کی تعلیم دے رہی ہیں. آگے بڑھنے کے لیے ہمیں اپنے کردار پر محنت کرنا پڑے گی. آج اگر کردار نہیں تو کچھ بھی نہیں. ہمیں محنت کر کے پہلے خود کو بدلنا ہوگا. پنجاب کالج گلبرگ کیمپس میں منشیات کی روک تھام کے لیے آگاہی سیمینار. ریجنل ڈائریکٹوریٹ اینٹی نارکوٹکس فورس پنجاب سکندر حیات کی بطور مہمان خصوصی شرکت. طلبہ کو معاشرے میں منشیات کے خاتمے میں اپنا کردار ادا کرنے کے حوالے سے آگاہی دی گئی. طلبہ کو منشیات جیسی لعنت سے دوری اختیار کرنے کی تلقین بھی کی گئی. مالی سال 2025-26 کا پراپرٹی ٹیکس فوری جمع کروائیں. محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن اور پنجاب حکومت کا اعلان. 30 ستمبر تک یکمشت ادائیگی پر 5% رعایت دی جائے گی. بر وقت ادائیگی سے جرمانے اور سود سے بچیں. پراپرٹی ٹیکس آن لائن, بینک یا دفتر کے ذریعے جمع کروایا جا سکتا ہے. دریائے راوی, ستلج اور چناب میں سیلاب کے باعث ہونے والے نقصانات کی رپورٹ جاری. ریلیف کمشنر پنجاب نبیل جاوید کے مطابق سیلاب کے باعث 4700 سے زائد موضع جات کے 47,60,000 لوگ متاثر ہوئے. سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں 271 ریلیف کیمپس قائم کیے گئے. کیمپس میں شہریوں کو کھانا اور تمام تر بنیادی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. حالیہ سیلاب میں 134 افراد جاں بحق ہوئے. نقصانات کا تخمینہ لگانے کے لیے سروے کا آغاز ہو گیا ہے. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب سے ورلڈ بینک کی کنٹری ڈائریکٹر کی ملاقات. ورلڈ بینک پنجاب کے سیلاب متاثرہ علاقوں کی بحالی میں تعاون اور مدد فراہم کرے گا. مریم اورنگزیب کہتی ہیں سیلاب سے 42 لاکھ سے زائد شہری متاثر ہوئے. 15 لاکھ ایکڑ سے زائد فصلوں کو نقصان پہنچا. 3 دریاؤں کے بیک وقت بپھرنے سے پنجاب نے تاریخی سیلاب کا سامنا کیا. دوران سیلاب پنجاب حکومت نے تاریخی کارکردگی دکھائی. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر پیش کی اطلاع کا نظام لاگو کریں گے. وزیر تعلیم رانا سکندر حیات سے یونیسیف کی پاکستان میں نئی نمائندہ کی ملاقات. وزیر تعلیم اور یونیسیف کے درمیان تعلیم میں شراکت داری کو مزید مضبوط کرنے پر اتفاق. رانا سکندر حیات نے پیرنیلا آئرن سائٹ کو سیلاب سے تباہ ہونے والے اسکولوں کے بارے میں آگاہ کیا. بولے حالیہ سیلاب نے تعلیم کو بھی سنگین چیلنج سے دوچار کیا. تباہ شدہ اسکولوں کی بحالی بڑے چیلنج کے طور پر سامنے آئی ہے. اسکولوں کی بحالی کے لیے کم از کم 3 ماہ کا وقت درکار ہوگا. سیلاب سے متاثرہ مزید اضلاع کے طلبہ کے لیے ریلیف. بہاولپور, خانیوال اور جھنگ بھی فیس ریلیف والے اضلاع میں شامل. وزیر تعلیم رانا سکندر حیات بولے مذکورہ اضلاع کے طلبہ کی رجسٹریشن فیس معاف کر دی گئی ہے. طلبہ کی پہلے سیمسٹر کی فیس بھی معاف کر دی گئی. اس سے قبل مظفر گڑھ, ملتان, لودھرا اور سیالکوٹ کے طلبہ کو ریلیف دیا گیا. نارووال, گجرات, چنیوٹ اور قصور کے طلبہ کو بھی ریلیف ملا.